बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम और आपको बहुत बहुत खुश आमदीद मेरे यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, हमारे आसपास करोड़ों अरबों की तादाद में वायरस और बैक्टीरिया घूमते रहते हैं। कभी सांस के ज़रिए, कभी खाने के ज़रिए, कभी पानी के ज़रिए हमारे जिस्म में आसानी से दाखिल हो जाते हैं। तो अगर हमारे जिस्म का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होगा तो हमें कोई भी इन्फेक्शन, चाहे वो बैक्टीरियल हो या वायरल हो, किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो, वो फौरी तौर पर हो सकता है। अब ये इम्यून सिस्टम क्या होता है, इस पर कुछ बातें मैं अपनी गुज़श्ता वीडियो में की थी, जो एलोपेशिया या बालचर के हवाले से बनाई थी। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, इसे आप मेरे चैनल पर बासानी देख सकेंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम कुछ ऐसी मेडिसिन की बात करेंगे जिनके इस्तेमाल से आप अपने इम्यून सिस्टम को मज़बूत बना सकते हैं। इसके अलावा कुछ लाइफस्टाइल टिप्स की बात होगी कि जिसे इख्तियार करके आप अपने डिफेंस मैकेनिज़्म को मज़बूत बना सकते हैं। अगर आप बहुत जल्दी से बीमार पड़ते हैं, बीमारियों ने आपके घर का रास्ता देख लिया है, तो इन मेडिसिन के इस्तेमाल से आप अपने डिफेंस मैकेनिज़्म को, अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि क्या हमारा इम्यून सिस्टम सही है या नहीं। तो नाज़रीन, अगर आप महसूस करते हैं कि आपको खुद या आपके बच्चे को या घर के किसी फ़र्द और फैमिली मेम्बर को बीमारियां आए रोज़ घेरे रखती हैं, वो बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, थोड़ा सा मौसम बदला, ज़रा सी ठंडी गर्म हवा लग गई, इन्हें फटाफट से ठंड ज़ुकाम हो जाता है, उन्हें बुखार हो जाता है, बहुत कमज़ोर हैं, इनकी बॉडी अच्छे से ग्रो नहीं कर रही, इनका वज़न कम है, दुबले पतले हैं, तो इस बात की अलामत है कि कहीं ना कहीं इनका डिफेंस मैकेनिज़्म अच्छी तरह काम नहीं कर रहा। ये चीज़ें बच्चों में बआसानी ऑब्ज़र्व की जा सकती हैं। बड़ों में अगर डाइजेशन सिस्टम बहुत जल्दी ख़राब हो रहा हो, बहुत जल्दी लूज़ मोशन लग जाते हों, बदहज़मी रहती हो, भूख अच्छे से नहीं लगती, तो ये सारे सिम्टम्स इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि कहीं ना कहीं डिफेंस मैकेनिज़्म में ख़राबी मौजूद है। बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों या नौजवान हों, बुखार बहुत जल्दी हो जाता हो, अक्सर ज़ुकाम की कैफियत बन जाती हो, ज़रा सी बेहतियाती इनको बीमार कर देती हो, तो ये जान लीजिए कि इनका इम्यून सिस्टम अच्छी तरह काम नहीं कर रहा। इसके अलावा ब्लड रिलेटेड इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अनीमिया का शिकार होंगे, खून की कमी हो जाएगी, ऑटो इम्यून बीमारियों के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिस्म के इंटरनल ऑर्गन्स में इन्फ्लेमेशन और सूजन की कंडीशन पैदा हो जाएगी। ये सारी इलामात मिल मिला के इस बात का ऐलान कर रही हैं कि आपका इम्यून सिस्टम कहीं न कहीं गड़बड़ कर रहा है। नाज़रीन, अब आइए बात करते हैं कि वो कौन सी मेडिसिन हैं या वो कौन सा लाइफस्टाइल है कि जिसे इख्तियार करके हम अपने इम्यून सिस्टम में बेहतरी ला सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लाइफस्टाइल की। नाज़रीन, सबसे पहले तो यह है कि अगर आप स्मोकर हैं तो अपनी स्मोकिंग को तर्क कीजिए, क्योंकि वो आपके डिफेंस मैकेनिज़्म को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। कुछ लोग चेन स्मोकर होते हैं। देखिए, इस तरह के लोगों के लिए एकदम से स्मोकिंग को छोड़ना मुमकिन नहीं होता। तो अक्सर मैं अपने पेशेंट्स को कहा करता हूं कि आप जो अपने सिगरेट का एक कश लगाते हैं, इनकी गिनती कीजिए। रोज़ाना हर सिगरेट के एक कश को, सिगरेट के एक सूटे को कम करते चले जाइए। उम्मीद है कि आप साबित कदमी से काम करेंगे तो चंद दिनों या महीने भर में आप सिगरेट नोशी तर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अपने खाने पीने पर तवज्जो दीजिए। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, हरे पत्तों की सब्ज़ियां अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बनाइए और प्रॉपर नींद लीजिए। रोज़ाना 8 घंटे नींद दीजिए। इससे आपका पूरा सिस्टम पुरसुकून होकर बेहतर अंदाज में काम करने लग जाता है। नेक्स्ट डे के एक्सरसाइज को, वॉक को अपना मामूल बनाइए। सुबह सवेरे की वॉक सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। वॉक और एक्सरसाइज आपके लंग्स को, आपके फेफड़ों को क्लियर करने और जिस्म को ताज़ा ऑक्सीजन की फराहमी में बहुत मददगार होती है। नाज़रीन, इसके साथ साथ गुड हैबिट्स को अपने अंदर डेवलप कीजिए, अपने अंदर, अपने बच्चों और फैमिली में, कि जब भी कुछ खाने लगें तो अपने हाथों को अच्छी तरह वॉश कीजिए। इसके अलावा एक चीज़ जो माशरों के अंदर बहुत ज़्यादा आम हो गई है कि वालिदैन अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा पैम्पर्स करके रखते हैं। बच्चों को धूल मिट्टी में खेलने नहीं देते, इनके पीने के लिए मिनरल वाटर मंगवाते हैं, खुले दूध की जगह डब्बा पैक दूध इस्तेमाल करवाते हैं। प्लीज़ ऐसा मत कीजिए।
ایسا کرنے سے بچوں کا ڈیفنس سسٹم کمزور ہوتا چلا جاتا ہے اور ان کی امیونٹی ویکنس کا شکار ہو جاتی ہے۔ بچوں کو مٹی میں کھیلنے دیجئے، باہر نکلنے دیجئے، بچے گندے ہوں گے، بیمار پڑیں گے ایک دو بار، اور پھر ان کا امیون سسٹم طاقتور ہوگا، اس کے اندر ریزسٹنس پیدا ہوگی اس بیماری کے خلاف، اور یوں جسم کے اندر ان انفیکشن سے لڑنے کی طاقت پیدا ہو جائے گی۔ تو ناظرین، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بچوں کو بہت زیادہ گھروں میں بند کر کے مت رکھیں، بہت زیادہ ڈیلیکیٹ نہ بنائیں، اس سے کہیں نہ کہیں آپ کا ڈیفنس میکنزم ویک کر رہی ہیں۔ تو ناظرین، کچھ لائف سٹائل چینجنگ آئیڈیاز ہیں جنہیں اختیار کر کے آپ وداؤٹ اینی میڈیکیشن اپنے امیون سسٹم کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی کسی پیارے کی امیونٹی بہت زیادہ ویک ہے، تو آئیے کچھ میڈیسنز کی بات کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں بچوں کے لیے میڈیسنز کی۔ کمزور اور چڑچڑے بچوں کے لیے کیمومیلا 30 بہت اچھا کام کرتی ہے۔ کسی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے گلوبیول یا ڈسکٹس میں کیمومیلا 30 بنوا لیجئے اور 2 سے 3 گولیاں دن میں 3 بار دیجئے۔ یہ میٹھی گولیاں بچے بآسانی اور شوق سے کھا بھی لیں گے، اور اس سے ان کا امیون سسٹم بھی بہتر ہوگا۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ انہیں کلکیریا فاسٹ 6X دن میں 3 بار 3 گولیاں اور کسی بھی اچھی ہومیوپیتھک فارمیسی کا تیار کردہ الفلفا ٹانک 1 چمچ دن میں 3 بار کھانے سے پہلے کھلاتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ بچے کی صحت حیرت انگیز طور پر بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں کچھ ایڈلٹس کے بارے میں۔ تو ناظرین، بڑے افراد، بالغ افراد کا امیون سسٹم بہت سارے مسائل کی وجہ سے خرابی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسموکنگ، ڈپریشن، فضائی آلودگی اور دیگر بے شمار مسائل ہیں جن کی وجہ سے امیونٹی ویکنس کا شکار ہوتی ہے۔ اس کے لیے مختلف افراد کے لیے مختلف طرح کی میڈیسن ان کے مزاج اور ان کی کیفیت کے مطابق درکار ہوتی ہیں۔ الفلفا مدر ٹنکچر کھانے سے پہلے 5 سے 10 قطرے ایک گلاس پانی میں، نکس ومیکا 200 رات سوتے وقت 2 قطرے، آرسینکم البم روزانہ 1 خوراک۔ اس کے علاوہ کرکیریا فاس، میگنیشیم فاس، فیرم فاس، نیٹرم فاس اور کالی فاس 6X پوٹینسی کا کمبینیشن جو مارکیٹ میں 5 فاس 6X یا آل فاس 6X کے نام سے دستیاب ہوتا ہے، اس کی 4 گولیاں دن میں 3 سے 4 بار استعمال کرنے سے امیون سسٹم، آپ کا ڈیفنس میکنزم مضبوط ہو سکتا ہے اور آپ بیماریوں سے جلد چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ سبھی دوائیں یا کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کیجیے، یا پھر ہمیں کال کیجیے، واٹس ایپ کیجیے، یا پھر بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، کیونکہ اوان ہومیوپیتھک کلینک گزشتہ 45 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے، اور ہم آپ کی خدمت زیادہ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو کلک کر دیجئے اور اس کی بغل میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے، تاکہ ایسی ہی ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔